बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्त, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर और आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, हजरत अबी बिन काब रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, फरमाते हैं मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आप पर बहुत ज्यादा दुरूद शरीफ पढ़ता हूं, तो कितना दुरूद शरीफ मुकर्रर करूं? फरमाया जितना चाहो। मैंने कहा चाहरूं? फरमाया जितना चाहो, लेकिन अगर दुरूद शरीफ बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने कहा आधा? फरमाया जितना चाहो, लेकिन अगर दुरूद शरीफ बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने अर्ज किया 2/3? फरमाया जितना चाहो, लेकिन अगर दुरूद शरीफ बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। मैंने अर्ज किया मैं सारा दुरूद शरीफ ही पढ़ूंगा। फरमाया तब तुम्हारे गमों को काफी होगा और तुम्हारे गुनाह मिटा देगा। बरिवायत तिरमिज़ी शरीफ। दोस्तों, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ने के बेबहा फवाइद और फजाइल हैं, जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। लेकिन आज की वीडियो का हमारा असल मौजू रबीउल-अव्वल का खास वजीफा, जो कि दुरूद पाक का वजीफा है। रबीउल-अव्वल का महीना रमादमा है, जो कि बरकतों वाला महीना है। इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज्जत के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई है। और वो दिन जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई है, वो दिन कितना मुबारक दिन था, उसको बयान करने के लिए दिनों नहीं साल चाहिए, और इसका अहाता इस मुख्तसर वक्त में करना मुश्किल है। हमारा आज का वजीफा इसी मुबारक दिन का वजीफा है, जिस दिन हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। ये वजीफा किस दुरूद पाक का है और उसको कैसे करना है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात वो मुबारक जात है कि जिस जात के बारे में हजरत आमना रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बतन में आए, तो मैं जिस दरख्त के पास से गुजरती तो उस दरख्त की टहनियां झुक जाती थी, जिस कुएं में पानी भरने जाती थी उसका पानी ऊपर आ जाता था। ये बरकत प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह के बदन में आने पर थे। और जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए, उस दिन सितारे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकद्दुस के लिए झुककर जमीन के करीब आ गए थे। और आपके दुनिया पर कदम रखने से कैसर और कसरा के तख्त के मोती झड़ गए। और कहते हैं कि ईरान में हजारों साल से जो आग न बुझी थी, वो आग भी आपकी तशरीफ आवरी पर बुझ गई। पूरी दुनिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से मुनव्वर हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत का ऐसा ज़हूर हुआ कि जहां जहां आपके कदम मुबारक जाते थे, वहां वहां बरकतों का नुज़ूल होता जाता था। आज का वजीफा भी 12 रबीउल-अव्वल का वजीफा है, जो कि ऐसा ही बरकतों वाला है जैसा कि यह दिन बरकतों वाला है। दोस्तों, आइए आपको उस वजीफे की तफसील बताते हैं। यह वजीफा एक दुरूद पाक का है, जिसको आपने 12 रबीउल-अव्वल के दिन कसरत के साथ पढ़ना है। इस वजीफे की बरकत से आप पर ऐसा रिस्क बरसेगा कि आपको सारा साल माल दौलत की कमी का सामना ना होगा। वो दुरूद पाक जिसकी आपने 12 रबीउल-अव्वल के दिन कसरत करनी है, वो है अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका वअलल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। याद रहे कि इस वजीफे की कोई तादाद मुकर्रर नहीं है। जितनी ज्यादा इसकी कसरत की जाएगी, उतना ही ज्यादा फायदा होगा। इसलिए ज्यादा से ज्यादा इसकी कसरत का एहतमाम किया जाए और अल्लाह से इसके वसीले से अपनी हाजत के लिए दुआ मांगी जाए, तो इंशाअल्लाह हाजत जरूर पूरी होगी। दोस्तों, याद रहे कि जब भी कोई बंदा दूसरों के लिए अल्लाह से रहमत मांगता है, तो
اللہ پہلے مانگنے والے پر رحمت کرتا ہے اور پھر دوسروں پر رحمت کرتا ہے۔ آئیے اب آپ کو درود پاک کے کچھ مزید فضائل بتاتے ہیں۔ درود پاک کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کی برکت سے بندوں کو اللہ تبارک و تعالی اور اس کے پیارے محبوب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ ترمذی شریف میں حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ قیامت کے روز مجھ سے سب سے زیادہ قریب یا میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار وہ ہوگا جس نے مجھ پر سب سے زیادہ درود شریف پڑھا ہوگا۔ ابو داؤد شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی مجھے سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ میری روح کو اس کی طرف متوجہ فرما دیتا ہے، حتیٰ کہ میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر درود بھیجتا ہے اس پر فرشتے درود بھیجتے ہیں، خود خدا اپنی شان کے مطابق درود بھیجتا ہے، جس کے باعث تمام آسمان اور زمین والے درود بھیجتے ہیں، بلکہ سمندر، درخت، چرند پرند، غرضیہ کوئی ایسی چیز باقی نہیں رہتی جو درود نہ بھیجتی ہو۔ دوستو، ترمذی شریف میں ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا آسمان اور زمین کے درمیان ٹھہری رہتی ہے، اس سے کچھ اوپر آسمان کی طرف نہیں چڑھتی جب تک تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف نہ بھیجو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک درخت پیدا کیا جس کا پھل سیب سے قدرے بڑا، انار سے قدرے چھوٹا، مکھن سے زیادہ نرم، شہد سے عمدہ شیریں، مشک سے زیادہ خوشبو رکھنے والا، شاخیں مروارید کی، تنا سونے کا، پتے زبرجد کے، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھنے والوں کے لیے مختص ہوگا، ان کے علاوہ کوئی اور اسے دیکھ نہ پائے گا۔ منقول نزہۃ المجالس جلد 2۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا گناہوں کو دور کر دیتا ہے، جیسے پانی پیاس کو دور اور کپڑے کو صاف کر دیتا ہے۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کثرت سے مجھ پر درود شریف پڑھنا تمہارے لیے تمہارے گناہوں کے لیے مغفرت کا ذریعہ ہے۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس نے مجھ پر درود شریف پڑھا قیامت کے دن میں اس کی شفاعت کروں گا۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح کو مجھ پر 10 دفعہ اور شام کو 10 دفعہ درود شریف پڑھے قیامت کے دن اس کو میری شفاعت نصیب ہوگی۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر درود پاک پڑھے قیامت کے دن میں اس کا سفارشی بنوں گا۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی دعا قبول نہ ہوگی جب تک اس کے اول و آخر میں درود پاک نہ پڑھا جائے۔ تاجدار عرب و عجم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص نے کتاب میں میرا نام لکھتے وقت مجھ پر درود لکھا تو جب تک میرا نام اس کتاب میں رہے گا اس وقت تک فرشتے اس شخص کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھے اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اس پر 70 مرتبہ رحمتیں بھیجتے ہیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی مجالس کو درود پاک کے ساتھ مزین کیا کرو، اس لیے کہ مجھ پر درود شریف پڑھنا تمہارے لیے قیامت میں نور ہے۔ دوستو، یہ تھے فضائل درود پاک کے جو آپ نے احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں جانے۔ اسی لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس درود پاک کی ربیع-ال-اوّل میں خاص طور پر کثرت کریں، اور نہ صرف اس کی کثرت ربیع-ال-اوّل میں کی جائے بلکہ سارا سال درود پاک کی کثرت کیا کریں
ताकि अल्लाह की रहमतें आप पर नाजिल होती रहें, और जिसको अल्लाह की रहमतें हासिल हो उसको फिर किस चीज की जरूरत हो सकती है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें दीन की समझ नसीब फरमाए और उसके मुताबिक जिंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन आमीन।